Assalamualaikum friends, I am your host Arslan Ahmed with your channel Earning with Learning by Arslan Official. तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो रमज़ान शरीफ 2020 की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। उम्मीद है सबका रोज़ा आज का अच्छा गुजरा होगा फ्रेंड्स। तो इसके बाद उम्मीद करता हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे, ठीक ठाक होंगे। तो दोस्तों, आज आप लोगों के लिए एक नहायत ही इंटरेस्टिंग वीडियो लेके आया हूँ। उम्मीद है आप सब भाइयों को, बहन भाइयों को मेरी ये वीडियो ज़रूर पसंद आएगी। तो वीडियो पे चलने से पहले फ्रेंड गुजारिश है, जैसे कि आपको ये स्क्रीन में मेरा चैनल नज़र आ रहा है अर्निंग विद लर्निंग बाय अरसलान ऑफिशियल, साथ ये मेरी प्रोफाइल पिक भी है। मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर सकें ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आपको मिल सके। मैं कोशिश यही होती है आप लोगों के लिए इंफॉर्मेटिव वीडियो लेके आऊँ। तो फ्रेंड, चलते हैं आज की वीडियो की तरफ। आज जो मैं आपको वीडियो में बताना चाहूँगा वो मैं आपको ये बताना चाहूँगा कि आप किस तरह इजीली अपनी पिक्स को वीडियो बना सकते हैं। मीन्स आपकी कोई पिक्स की कलेक्शन है, आप उसको वीडियो की सूरत में ला सकते हैं, ठीक है। और उसमें कोई भी आप म्यूजिक भी ऐड कर सकते हैं करना चाहें, या सिंपल वीडियो की सूरत में भी ला सकते हैं उसको, अपनी पिक्स को। तो फ्रेंड, चलते हैं एप्लीकेशन की तरफ। ये फ्रेंड आपको एप्लीकेशन नज़र आ रही होगी जिस पर भी मैंने क्लिक किया है, फोटो वीडियो मेकर। इस एप्लीकेशन को फ्रेंड्स आपने प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। यहाँ प्ले स्टोर से आएंगे, यहाँ आप टाइप करें फोटो वीडियो मेकर और इसको सर्च कर लें। फ्रेंड, यहाँ आपको बहुत सारी इस तरह की एप्लीकेशनें नज़र आ जाएंगी। बहरहाल आपको जो मैं दिखा रहा हूँ यहाँ, ये जो आपको एप्लीकेशन के ऊपर पिक्चर नज़र आ रही है, ऐसी ही एप्लीकेशन आपने प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लेंगे। मैंने ऑलरेडी इंस्टॉल की हुई है, इसलिए आपको डायरेक्ट यहाँ ले आया हूँ, क्योंकि ये मैं एप्लीकेशन यूज़ कर रहा हूँ। इसका आपको यूज़ भी बता दूंगा, इसलिए कह रहा हूँ आप इस एप्लीकेशन को अगर इस्तेमाल करेंगे तो इसका आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। अभी इस एप्लीकेशन को फ्रेंड हम ओपन करते हैं। मैं अब इस पर आपको मैं बताता चलूँ, आपने ये ख्याल रखना है अपनी वीडियो कितने टाइम की बनाना चाहते हैं, ठीक है। अगर आप एक पिक ऐड करेंगे उससे 2 सेकंड की वीडियो बनेगी। अब इसी को आप मल्टीप्लाई करें, अगर आप 5 पिक्स करते हैं तो वो 10 सेकंड की वीडियो बनेगी। अब ये आप पे डिपेंड करता है आप कितनी लेंथ की वीडियो बनाना चाहते हैं, ठीक है। लेट्स सपोज आप 5 मिनट की अगर वीडियो बनाना चाहते हैं, ठीक है, तो उस पे आप 5 मिनट में 300 सेकंड होंगे। मीन्स आपको 150 पिक्स बीच में डालेंगे तो उससे 5 मिनट की आपकी वीडियो बन जाएगी। बस ये थोड़ा ख्याल रखना है, 2 सेकंड एक पिक की 2 सेकंड की वीडियो बनती है, ठीक है। आप 2 पिक्स लगाएंगे 4 सेकंड की वीडियो बनेगी। फिर वो आपके टाइम पे डिपेंड करता है कितने सेकंड्स की आप वीडियो बनाना चाहते हैं, उस हिसाब से आपने उसको डिवाइडेड बाय 2 कर देना है और उतनी पिक्स आपने लगा लेनी है। तो आपके उतने लेंथ की रिक्वायर्ड वीडियो लेंथ की एक वीडियो बन जाएगी पिक्स की सूरत में। अभी फ्रेंड्स, हम यहाँ करते हैं क्रिएट। ये देखें, आपको यहाँ लिखा नज़र आ रहा है क्रिएट वीडियो, ये देखें फ्रेंड। अभी इसको आप क्लिक कर दें, ये ऐड आ गया, इसको क्लोज कर दें। अभी आप यहाँ से कोई भी इमेजेस ले सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ मैं अपने आपको जस्ट समझाने के लिए अपने 3-4 फोटोज मैं कर लेता हूँ। एक इस फोटो को मैंने कर लिया, ये फोटो मैंने कर लिया, ठीक है। इसमें यहाँ मैंने ये वाला फोटो कर लिए, ये वाला फोटो कर लिए, ये वाला फोटो कर लिए, यहाँ से मैंने ये फोटो ऐड कर लिया, ठीक है। और यहाँ से मैंने ये फोटो ऐड कर लिया। अब देखें मैं ये मैंने कितनी पिक्स, 1 2 3 4 5 6 पिक्स, जैसा आपको समझाने के लिए कर रहा हूँ इसलिए शॉर्ट कर रहा हूँ। 6 पिक्स मैंने किए हैं। आपको जैसा कि मैंने बताया था, एक पिक से 2 सेकंड की वीडियो बनेगी। मीन्स 6 पिक्स मैंने किए हैं, इससे 12 सेकंड की एक वीडियो इजीली बन जाएगी, ठीक है। अब वो डिपेंड करता है आप कितनी लेंथ की वीडियो बनाना चाहते हैं।
اب یہ دیکھیں میں نے 6 پک سلیکٹ کر لی. یہاں نیکسٹ نظر آ رہا ہے جس پہ میں کلک کیا میں نے. یہ نیکسٹ پہ کلک کرنا ہے آپ نے. یہ بلیو باکس کے اندر نیکسٹ لکھا آ رہا ہے, اس کو کلک کر لینا ہے. اب یہاں آپ اوپر پلس کا آپ ایڈٹ امیج بھی کر سکتے ہیں, کوئی ایڈیٹنگ کرنا چاہیں. ٹھیک ہے, آپ کو جسٹ شارٹ بتا رہا ہوں. آپ کوئی بھی ایڈٹ امیج کرنا چاہیں تو آپ اس پہ کلک کر لیں گے. ہر پکچر کے اوپر کراس کا مطلب ختم, اور ساتھ پینسل کا اس کا مطلب ایڈیٹنگ کا آپشن آ جائے گا آپ کو. ساتھ ہی پلس کا آپشن یہ اوپر یہ دیکھیں جہاں میں نے کلک کیا ابھی. پلس کا مطلب آپ کوئی امیج اور مزید ایڈ کرنا چاہتے ہیں. امیج آپ نے کہتے ہیں کہ یار اس میں 2-3 امیجز اور ایڈ کر لوں, آپ کر سکتے ہیں. اگر آپ کا سب کچھ اوکے ہے تو یہاں یہ پلس کے ساتھ رائٹ سائڈ پہ آپ کو ٹک نظر آئے گا, ڈن. ٹک کو کلک کر لینا ہے, ایڈ کو کلوز کر لیں. یہ دیکھیں یہ ویڈیو اس طرح کی ویڈیو آئے گی. پریویو اس کا یہ دے رہا ہے. باقی یہ تھیم آپ چینج کر سکتے ہیں, نیچے سے ایڈٹ کر سکتے ہیں, ٹائم فریم چینج کر سکتے ہیں. آپ اس میں میوزک کوئی اور ڈالنا چاہیں ڈال سکتے ہیں. پر جب آپ کو سمجھانے کے لیے میں نے یہ شارٹ سا بنایا. یہ سب سے اوپر ٹاپ رائٹ سائڈ پہ جہاں بھی کلک کیا یہ دیکھیں سیو کا آپشن نظر آ رہا ہے, اس پہ آپ نے کلک کرنا ہے. نام دے سکتے ہیں آپ ادھر, کوئی بھی نام دے سکتے ہیں. میں ادھر کوئی نام دے دیتا ہوں. آپ نہ بھی دینا چاہیں تو نہ دیں, کوئی مسئلہ نہیں. لیکن اگر نام دینا چاہیں تو یہاں کوئی بھی نام دے سکتے ہیں. پکس ویڈیو یا چلیں یہاں میں نے نام دے دیا. ٹھیک ہے, یہاں آپ کینسل کریں گے تو کینسل ہو جائے گا, نہیں تو آپ نے یہاں اوکے پہ کلک کر دینا ہے. ٹھیک ہے, یہ دیکھیں کچھ ہی سیکنڈ میں یہ آپ کی ویڈیو بن جائے گی. پکچر کی صورت میں آپ کی ایک ویڈیو بن جائے گی. یہ کمپلیٹ ہونے والی ہے. تو فرینڈ یہ 100% کمپلیٹ ہو گئی ہے. ٹھیک ہے, اوکے. یہاں آپ اس کو ریٹ کرنا چاہیے, ریٹ 5 اسٹار, نو تھینکس, یا لیٹر اس کے بعد میں ریٹ کر لوں گا. دیکھیں یہاں آپ کو یہ اوپن کر کے دکھاتا ہوں جو میں نے ابھی ویڈیو بنائی ہے. اس سے آپ اپنی مرضی کا میوزک بھی ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے, میں نے جو آپ کو سمجھانے کے لیے کی ہے, کوئی ایڈیٹنگ کوئی تھیم چینج کر سکتے ہیں, سب کچھ کر سکتے ہیں. یہ دیکھ لیں, یہ دیکھیں یہ ویڈیو بن گئی ہے. تو فرینڈ یہ ابھی آپ کو چیک کرا دیتا ہوں. ویڈیوز میں بھی یہ آ جائے گا جہاں یہ ہیں ویڈیوز. ٹھیک ہے, یہ میرے پاس ویڈیوز گیلری میں جو ویڈیوز ہوتی ہیں وہاں بھی یہ دیکھیں شو ہو گیا, یہ چل رہی ہے. تو فرینڈ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں میں نے پکچرز کی مدد سے کتنی آسانی سے ویڈیو بنا لی ہے. فرینڈ تو ابھی آپ کو لے چلتے ہیں اپنے چینل کی طرف ہی, اپنے چینل کے مین تھیم پہ لے جاتے ہیں. تو فرینڈ امید ہے آپ کو میری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی. کوشش یہی ہوتی ہے جو بھی ویڈیو بناؤں اس سے آپ کا ٹائم ضائع نہ ہو. تو آج بھی بلکہ آپ میرے چینل میں میری تمام ویڈیوز واچ کر سکتے ہیں. اس میں کوئی نہ کوئی آپ کو ٹیکنیک ہی بتائی گئی ہے, ارننگ یا لرننگ سے ریلیٹڈ. آپ میری کوئی بھی ویڈیو چیک کر لیں چینل میں, انشاءاللہ آپ مایوس نہیں ہوں گے. یہ تو ٹائم ویسٹ کر رہا ہے. انشاءاللہ آپ سب بھائیوں کے لیے اچھی سے اچھی ویڈیوز ہی میں لے کے آیا ہوں. تو فرینڈ اگر آپ میرے چینل پہ نیو ہیں, میری ویڈیو واچ کر رہے ہیں, تو یہ چینل میرا ارننگ ود لرننگ بائی ارسلان آفیشیل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. تو فرینڈز انشاءاللہ پھر نیکسٹ ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی کسی نئی ٹرک کے ساتھ, کسی نئی ارننگ یا لرننگ ٹرک کے ساتھ. جب تک کے لیے فرینڈز اللہ حافظ, ٹیک کیئر, بائے.